In the name of Allah, the most gracious and merciful. Dear students, Assalamu alaikum. Welcome to English for You by Raza and I am Hassan Raza. Today I am going to teach you Intermediate English Book 2 Lesson number 4 End of Term written by David Dashes. सबसे पहले मैं इस लेसन की थोड़ी सी समरी डिस्कस करता हूँ, इसको थोड़ा एक्सप्लेन करता हूँ ताकि आपको समझ आ जाए. बेसिक ये लेसन तीन चीज़ों पर मुश्तमिल है: स्टूडेंट्स फीलिंग, स्टूडेंट साइकी और विशेस. एक तालिब इल्म जो स्कूल में होता है उसके क्या एहसासात होते हैं, उसकी नफ्सियात कैसी होती हैं, सोच कैसी होती है और उसके साथ साथ क्या क्या ख्वाहिशात होती है. मीन्स के फीलिंग उसकी क्या है कि स्कूल के काम के बारे में क्या सोचता है, किस तरह के बर्डन है जी, होमवर्क इतना है, या फिर साइकी किस तरह के इंसान छुट्टियों के बारे में किस तरह से सोचता रहता है कि जी वीकेंड होगा या फिर ईस्टर की या क्रिसमस की छुट्टियां मिलेंगी या फिर गर्मियों की छुट्टियां, ऐसे ही सारी चीज़ों के बारे में उसकी सोच क्या है. और उसके बाद विशेज़ ख्वाहिशात होती हैं. बचपन में जैसे बच्चा होता है छोटी सी ख्वाहिशात होती हैं कि वो जी हम आइसक्रीम लेंगे या हम कोई स्वीट शॉप के बाहर खड़े रहते थे. तो ये सारी ख्वाहिशात किस तरह से डेविड डैशेस फील करता था, ये सारी कुछ इसमें बताते हैं. तो बेसिकली ये ऐसे जो है ये ऑटोबायोग्राफी टाइप ऐसे है जिसमें वो मतलब अपनी ही बात बताता है, अपने सेल्फ एक्सपीरियंसेस बताता है. तो लेसन स्टार्ट करते हैं. लेसन स्टार्ट करने से पहले आप सबके लिए रिक्वेस्ट कि तमाम लोग जो भी इस चैनल पे न्यू हैं उन काइंडली इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए और कमेंट करना भी ना भूलिए और अपनी सजेशन जो है वो कमेंट बॉक्स में लिखिए. तो लेसन नंबर 4 एंड ऑफ टर्म डेविड डैशेस. आई बिलीव अ स्कूल टीचर रोट अ बुक सम ईयर्स अगो विद टाइटल फ्राइडे थैंक गॉड. मुझे यकीन है कि एक स्कूल टीचर ने कुछ अर्से पहले किताब लिखी होगी जिसका उन्वान है जुमा खुदा का शुक्र है. दैट फ्रेज, ये जुमला, ये अल्फाज एक्सप्रेस मीन शो करना, डिलीनिएट करना, ज़ाहिर करना. ये अल्फाज ज़ाहिर करते हैं परफेक्टली, मुकम्मल तौर पर माई एटीट्यूड, मेरा रवैया टुवर्ड द अराइवल मीन कमिंग, आने के बारे में, ऑफ वीकेंड के, ड्यूरिंग द टर्म टाइम, दौरानिए के वक्त के दौरान, व्हेन आई वाज अ स्कूल बॉय, जब मैं एक स्कूल का लड़का था. द डेली ग्राइंड मीन हार्ड वर्क, ऐसे पिसना होता है. तो रोज़ाना की हार्डवर्क ऑफ स्कूल की, विद इट्स अबंडेंट होमवर्क, अबंडेंट मीन एक्सेसिव, बहुत ज़्यादा होमवर्क, इट्स फायरस कंपटीशन, फायरस मीन क्रूअल, अपने सख्त, कंपटीशन मीन कॉन्टेस्ट, मुकाबला, सख्त मुकाबला, एंड द सेंस ऑफ नेवर बीइंग एबल टू रिलैक्स, और एक ऐसा एहसास कि आपको कभी भी आप रिलैक्स नहीं होंगे, ईजीनेस, रिलीफ नहीं मिलेगा. प्रेस्ड हैविली, उसने शदीद दबाव डाला, प्रेस मीन स्ट्रेस डालना, प्रेशर डालना, उसने शदीद दबाव डाला अपॉन में, मुझ पर, इन स्पाइट ऑफ द फैक्ट, इस हकीकत के बावजूद, दैट कि आई ऑफन इंजॉयड द एक्चुअल क्लासरूम वर्क, मुझे जो क्लासरूम का हकीकी काम था वो फिर भी मैं उससे लुत्फ़ उठाता. मतलब बेशक मुझे क्लासरूम का काम से मज़ा आता था लेकिन फिर भी ये चीज़ें जो थी मेरे लिए दबाव का बायस थी. वेकिंग अप इन द मॉर्निंग, सुबह सवेरे उठना, वेकिंग मीन अवेकनिंग, जागना, विद द नॉलेज, इस इल्म के साथ, दैट के वन सिंपली हैड टू गेट आउट ऑफ द बेड, कि अब मुझे बिस्तर से निकलना ही पड़ेगा. दैट देयर वाज नो पॉसिबिलिटी मीन प्रोबेबिलिटी, इम्कान, कि अब कोई इम्कान नहीं है, ऑफ टर्निंग ओवर मीन टेकिंग, लेने का, ऑफ एन एक्स्ट्रा डोज, एक इजाफी ओम का, कि अब मज़ीद इजाफी ओम का कोई इम्कान भी नहीं है. ये भी एक नेचर है इंसान की कि जैसे सुबह आँख खुलती है दिल करता है कि बंदा थोड़ा सा और सो जाए. तो वो कहता है कि अब जैसे स्कूल उठते थे सुबह तो ये हमें लगता था कि अब मज़ीद हम रेस्ट कर नहीं सकते. एंड सीइंग द आवर्स ऑफ स्कूल स्ट्रेचिंग अहेड, और स्कूल के घंटों को देखना जो आगे फैले हुए थे. स्ट्रेचिंग मीन स्प्रेड होना, फैले हुए होना. वाज अ डिसमल एक्सपीरियंस, डिसमल मीन ग्लूमी, दुखी, सारोफुल, एक दुखी तजुर्बा था. स्पेशली ऑन अ मंडे, ख़ास तौर पर सोमवार वाले दिन. वी हैड अ मेड वंस, हमारी एक दफ़ा नौकरानी थी, हु वुड क्लाइंब ईच मॉर्निंग, जो हर सुबह चढ़ के आती थी, विद ग्रीम स्टेप्स, ग्रीम मीन क्रूअल, जालिमाना, अपने जालिमाना कदमों के साथ, टू द एटिक फ्लोर, एटिक मीन ऊपर वाली तह, अपर, फ्लोर मंजिल, स्टोरी, ऊपर वाली मंजिल तक आती. वेयर लॉयनल एंड आई स्लैप्ट इन वन बेडरूम, जहाँ पे लॉयनल और मैं एक कमरे में सोती थी, एंड माई सिस्टर सिल्विया इन अनदर, और मेरी बहन सिल्विया दूसरे कमरे में. एंड अनाउंस, और वो ऐलान करती, अनाउंस मीन प्रोक्लेम करना, ऐलान करना. इन डीप, गहरे, फ्यूनरल मीन ग्लूमी, दुखी टोन, लहजे में ऐलान करती. लायनल डेविड सिल्विया टाइम, लायनल डेविड सिल्विया वक्त हो गया. आई यूज्ड टू लाई, मैं पढ़ा रहता था.
waiting for that, انتظار کرتے ہوئے اس کا, ominous tread, ominous mean bad omen والی, منحوس, tread کہتے ہیں واک کو, اس منحوس چال کے انتظار میں پڑا رہتا تھا. on the uncarpeted, بغیر قالین والے, mean marble attic stairs, اوپر والی منزل کی سیڑھیوں پر, and the voice it heralded sounded in my ears, اور یہ آواز جو میرے کانوں میں گونجتی تھی, like a summon mean کال, بلاوا, یہ بلاوا ہوتا ٹو ڈیمنیشن, جہنم کی جانب, ڈیمنیشن مین ہیل, جہنم. تو یہ آواز جو تھی میرے کانوں میں جہنم کی طرف بلاوے کی طرح ہوتی تھی. The anticipation was always worse than the reality. Anticipation mean pre-thought, pre-knowledge. کسی بھی چیز کے بارے میں پہلے سے سوچنا حقیقت سے زیادہ برا ہوتا ہے. Worse mean bad. I don't remember ever being especially unhappy in class. مجھے نہیں یاد کہ میں کبھی کلاس میں ناخوش ہوا ہوں. بٹ دا اوپریسو ویٹ آف دا نالج, لیکن علم کا تباہ کن جو دباؤ ہوتا تھا. فل ڈے اسکول ورک, فل ڈے اسکول اہیڈ, اسکول کے پورے دن کا جو ہمارے سامنے تھا, ریمینڈ رہی ہے. کریکٹرسٹک مین اسپیشل, سینسیشن ایک فیلنگ, احساس رہا ہے, آف مائی چائلڈہڈ, میرے بچپن کا. اینڈ ڈس اپیئرڈ, اور یہ چیز ڈس اپیئرڈ مین وینشڈ, غائب ہو جانا, اور یہ غائب ہو گئی. اونلی آفٹر آئی ہیڈ لیفٹ دا اسکول, جیسے ہی میں نے اسکول چھوڑا. اینڈ انٹرڈ دا یونیورسٹی, اور یونیورسٹی میں داخل ہوا. ویئر دا اسمالر نمبر آف کلاسز شوڈ بی اٹینڈڈ, جہاں پہ تھوڑی تعداد میں کلاسز میں حاضر ہونا پڑتا ہے. اینڈ دا فریڈم آف دا اسٹوڈنٹ ٹو کم اینڈ گو, اور طالب علموں کے آنے اور جانے کی آزادی. مینٹ آ کمپلیٹلی نیو کائنڈ آف ایکیڈیمک ورلڈ, یہ ایک نئی قسم کی تعلیمی دنیا کا اظہار تھا. ٹو ویک اپ آن تھرسڈے مارننگ, اب وہ اپنی چھٹیوں کی روٹین بتائے گا. جمعرات کی صبح کو جاگنا. ٹو فیل, یہ احساس کرنا, دا اینڈ آف دا ویک آلریڈی لائنگ اہیڈ, کہ ہفتے کا اختتام پہلے سے ان کے سامنے پڑا ہے. فرائیڈے مارننگ واز پازیٹیولی روز کلرڈ, جمعے کی صبح مثبت انداز میں پھولوں کے رنگوں والی ہوتی تھی. روز کلر مین پلیزنٹ. دا لاسٹ پیریڈ, آخری پیریڈ, ایز ایچ آف آر لیسن واز کالڈ, جو کہ ہمارے ہر سبق کا ہوتا تھا. آن فرائیڈے, جمعے والے دن, وٹ ایور دا سبجیکٹ, جو بھی مضمون ہو, ہیڈ اٹ اسپیشل ہیپی فلیور, اس کا ایک خاص خوشگوار فلیور مین ٹیسٹ, ذائقہ ہوتا تھا. آف دا اینڈ آف دا ویک, ہفتے کے اختتام کو. اینڈ ون واکڈ ہوم فرام اسکول آن فرائیڈے آفٹرنون, اور ایک بندہ جمعے کی سپہر کو گھر سے, اسکول سے گھر جاتا تھا. ہاؤ ایور مچ ہوم ورک ہیڈ بین اسائنڈ فار دا منڈے, چاہے سوموار کے لیے جتنا مرضی ہوم ورک ہی کیوں نہ ملا. ود دا ٹریڈ, ایک ایسی چال کے ساتھ چلتا تھا, ٹریڈ مین واک, آف این اسکیپ پرزنر, جیسے کہ کوئی بھاگا ہوا قیدی ہو. فرائیڈے نائٹ, جمعے کی رات, وتھ 2 solid days, جس کے آگے 2 ٹھوس دن ہوتے تھے, بفور اسکول کے لیے اگین دوبارہ, واز دا بیسٹ نائٹ آف دا ویک, وہ ہفتے کی بہترین رات تھی. سیٹرڈے نائٹ وتھ اسٹل اے ہول ڈے آف بٹوین اٹ اینڈ منڈے, جس کے بعد ابھی سوموار اور اس کے مابین پورا ایک دن ہوتا تھا, واز پلیزنٹ, وہ بھی خوشگوار تھی. ان اے کوائٹ ڈفرینٹ وے, مختلف انداز میں. سنڈے نائٹ واز فل آف دا تھریٹ آف منڈے مارننگ, اور اتوار کی جو رات ہوتی تھی وہ سوموار کی صبح کے خطرے سے بھری ہوئی ہوتی تھی. تو یہ ہے جی ہمارا لیکچر نمبر 1, لیسن نمبر 4 اینڈ آف دا ٹرم کا. ہوپنگ کہ آپ لوگوں کو لیکچر سمجھ آیا ہوگا. اس لیسن کے بارے میں مزید کوئی سوالات پوچھنے کے لیے کمنٹ کیجئے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.